मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे हैं क्लास 7 के साइंस में से एक चैप्टर जिसका नाम है रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स। यह है चैप्टर नंबर 12 और इसमें मैंने आपको पढ़ाया था कि जो रिप्रोडक्शन किसको कहते हैं। रिप्रोडक्शन कहते हैं पैदाइश को, जो अपनी नस्ल बढ़ाते हैं, अपनी नस्ल को बढ़ाना इसको कहते हैं अपनी जैसी चीज़ें पैदा करना। तो ये रिप्रोडक्शन हमने पढ़नी है प्लांट्स में। तो प्लांट्स में दो तरह की रिप्रोडक्शन होती है, एक है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और दूसरी है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो हमने पढ़ा था एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, उसमें हमने वेजिटेटिव प्रोपगेशन, फ्रेगमेंटेशन, स्पोर फॉर्मेशन एंड ये बडिंग ये पढ़ा था हमने। और मैंने ये भी पढ़ाया था आपको कि प्लांट्स के दो पार्ट्स होते हैं, एक है वेजिटेटिव पार्ट्स और दूसरा है रिप्रोडक्टिव पार्ट्स। वेजिटेटिव पार्ट्स हो गए वो प्लांट्स के जो इस प्लांट्स में फूड बनाते हैं, जैसे लीव्स है इसके, या जो प्लांट्स में सारे न्यूट्रिएंट्स पहुंचाते हैं, पानी पहुंचाते हैं, वो हो गया स्टेम। और जो ज़मीन से खींचते हैं पानी और न्यूट्रिएंट्स वो है रूट्स। तो ये सारे पार्ट्स हो गए इसके वेजिटेटिव पार्ट्स। और रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हो गए वो पार्ट्स जो रिप्रोडक्शन में हिस्सा जिनका अहम रोल होता है, जैसे फ्लावर्स है, सीड्स है। तो ये हो गए रिप्रोडक्टिव पार्ट्स। तो हमने पढ़ा है इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब हम आज पढ़ेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स। तो जो फ्लावर है प्लांट का, ये मैंने पहले ही आपको बोला, ये है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो इस प्रोसेस में हमें मदद करता है। इन फ्रूट्स, ये जो फ्लावर्स हैं, प्लांट्स हैं, इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होती है उनमें फ्लावर्स हेल्प करते हैं, वही पार्टिसिपेट करते हैं इस प्रोसेस में। तो जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है प्लांट का उसको कहते हैं स्टेमन, और जो फीमेल है इसमें दो पार्ट्स होते हैं, नर और मादा, मेल एंड फीमेल। तो जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है प्लांट का उसको कहते हैं स्टेमन, एंड द फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जो है प्लांट का उसको कहते हैं पिस्टल। जैसे कुछ फ्लावर्स है ऐसे जिनमें दोनों होते हैं, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी। तो इस ऐसे फ्लावर्स को कहते हैं बाइसेक्सुअल फ्लावर्स, यानी कि जिनमें दोनों जो सेक्स होते हैं, जो दोनों मेल एंड फीमेल सेक्स दोनों मौजूद होंगे, तो इनको कहेंगे हम बाइसेक्सुअल फ्लावर्स। जैसे लिली है, रोज़ है, ब्रिंजल है, हिबिस्कस, पेटूनिया, मस्टर्ड। तो इन फ्लावर्स में होते हैं दोनों सेक्स मौजूद। तो कुछ होते हैं सिंगल सेक्स के, जैसे उनमें या तो स्टेमन होता है या पिस्टल मौजूद होता है, तो उनको कहते हैं हम यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स। जैसे पपाया है, वाटरमेलन के फ्लावर है, कुकुम्बर के फ्लावर है, कोकोनट के फ्लावर है। तो इनमें मौजूद होते हैं सिर्फ एक ही सेक्स, तो उसको कहते हैं हम यूनिसेक्सुअल फ्लावर। तो जो ये न्यू प्लांट जो वहाँ पर पैदा होता है, जब दोनों प्लांट जो है दोनों में होता है ये सेक्सुअल, ये इनमें होती है रिप्रोडक्शन, तो वहाँ पर जो न्यू प्लांट निकलता है उसको दोनों के कैरेक्टरिस्टिक्स, दोनों की खासियत होती है उसमें मौजूद, दोनों प्लांट्स की जो इसमें इस रिप्रोडक्शन में हिस्सा लेते हैं। तो जो स्टेमन है, स्टेमन हो गया रिप्रोडक्टिव पार्ट, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, स्टेमन कहते हैं हम मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को। तो स्टेमन में मौजूद होता है एंथर, और इसी एंथर में मौजूद होते हैं पोलन ग्रेन्स। यही पोलन ग्रेन्स जो होते हैं वही इस मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जो होता है उसमें जो सेल्स होते हैं, सेक्स सेल्स, वो इसी से पैदा होते हैं, ये जो पोलन ग्रेन्स है। और ये पोलन ग्रेन्स मौजूद होता है इसके इस हिस्से में जिसका नाम है एंथर। आप देख सकते हैं इधर ये दिखाया है स्टेमन। तो स्टेमन का जो नीचे हिस्सा है इसको कहते हैं फिलामेंट, और जो ऊपर हिस्सा है एंथर इसको कहते हैं। इसी एंथर में ये पोलन ग्रेन्स मौजूद होते हैं। इसको इधर साइड में खोल के भी दिखाया गया है, इधर अंदर है इसको पोलन सैक्स जिसमें ये पोलन ग्रेन्स मौजूद होते हैं। और जो पिस्टल है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, उसमें 3 पार्ट्स होते हैं, एक है स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी। तो ये इधर इसकी शक्ल भी दिखाई गई है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट की, ऊपर का स्टिग्मा, दूसरे स्टाइल एंड ओवरी। तो स्टिग्मा जो होता है ये स्टिकी होता है, चिकनादार होता है ये पार्ट इसका, जहाँ पर पोलन ग्रेन्स जो होते हैं वो अटैच हो जाते हैं, वहाँ पर चिपक जाते हैं। और स्टाइल जो है ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, ट्यूब जैसे पाइप जैसे शक्ल होती है इसको, जो इन दोनों को कनेक्ट करती है एक दूसरे के साथ, स्टिग्मा और ओवरी को। और ओवरी जो है इसमें एग्स मौजूद होते हैं, अंडे मौजूद होते हैं, जहाँ पर फीमेल सेक्स सेल्स जो है या एग्स जो है वो वहाँ पर पैदा हो जाते हैं।
تو اب ہم دیکھیں گے کہ جو میل گیمیٹس ہے یہ کیسے پہنچتے ہیں فیمیل گیمیٹس کے جو میل سیکس سیلز ہے یہ کیسے پہنچتی ہیں فیمیل سیکس سیلز میں ان پلانٹس میں ان پودوں میں. تو یہ جو میل اور فیمیل جو سیکس سیلز ہے جب ان میں فیوژن ہوتا ہے جب یہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جاتے ہیں تو وہاں پر بنتا ہے زائگوٹ. یہ برابر جو ہیومنز میں ہوتی ہے ریپروڈکشن ویسے ہی ہے یہ. تو جب یہ میل گیمیٹس پہنچتا ہے فیمیل سیکس سیلز کے پاس تو جو یہ میل سیکس سیلز جو ہے یہ پہنچتی ہے فیمیل سیکس سیلز تک بائی دا پروسیس آف پولینیشن. جو پولینیشن پروسیس ہے تو اسی کے ذریعے یہ پہنچتے ہیں میل سیکس سیلز کہاں پر فیمیل سیکس سیلز کے پاس. تو جو پولن گرینز کیا ہوتے ہیں ان کو ٹف اوپر سے ہارڈ کورنگ ہوتی ہے کور ہوتا ہے ان کو جو ان کو مطلب اس کورنگ کی وجہ سے یہ ہر موسم میں جو بھی مختلف موسم ہوتے ہیں مختلف کلائمیٹک کنڈیشنز ہوتے ہیں موسمی حالات جیسے بھی ہوں گے تو یہ وہاں پر رہ سکتے ہیں اور یہ بہت ہی ہلکے ہوتے ہیں. تو اسی ہلکی کی وجہ سے کبھی تیز ہوا آئے گی یا پانی ہوگا تو وہ ان کو اپنے ساتھ بہا کر لے جاتی ہے اور پہنچاتی ہیں مختلف پودوں پر. تو کسی وقت یا یہ پولن گرینز جو ہوتے ہیں یہ کسی کیڑے کے ساتھ چپک جائیں گے تو کیڑا ایک پودے سے ایک فلاور سے اٹھ کر دوسرے فلاور پر بیٹھے گا. اس طرح سے جو پولن گرینز ہے یہ اس طرح ایک پودے سے اٹھ کر دوسرے پودے پر پہنچتے ہیں. تو اس پروسیس کو کہتے ہیں جو یہ ٹرانسفر ہوتی ہے پولن گرینز جو یہ پولن گرینز ایک سٹگما سے دوسرے سٹگما تک پہنچتے ہیں اس کو کہتے ہیں اسی پروسیس کو کہتے ہیں پولینیشن. جو پہلے ہی میں نے بولا کہ جو میل سیکس سیلز ہیں وہ پہنچتے ہیں فیمیل سیکس سیلز تک بائی دا پروسیس آف پولینیشن. تو پولینیشن اسی کو کہتے ہیں جو یہ پولن گرینز ہم ایک سٹگما سے جو یہ فیمیل ریپروڈکٹیو آرگن ہوتا ہے وہاں سے نکل کر دوسرے سٹگما پر پہنچے گا تو اس کو کہتے ہیں پولینیشن. اور یہ ہوتا ہے ونڈ سے بھی تیز ہوا ہوگی پانی ہوگا بہا کر لے جاتا ہے ان کو تو یہ پہنچتی ہے اس طرح سے اس کو کہتے ہیں پولینیشن. آپ ادھر دیکھ سکتے ہیں یہ پیرنٹ 1 ہے اور پیرنٹ 2 ہے. یہ پولن مومنٹ ادھر دکھائی گئی ہے جیسے یہ اینتھر ہے اینتھر سے نکل کر یہ پہنچتا ہے سٹگما تک. تو اینتھر میں ہوتے ہیں پولن گرینز یہ پہنچتے ہیں سٹگما میں تو یہ ہوا کے ذریعے بھی پہنچیں گے انسیکٹ میں چپک جائیں گے یا پانی کے ساتھ بھی بہہ کر جائیں گے. تو جو پولینیشن ہے یہ 2 قسم کی ہوتی ہیں ایک ہے سیلف پولینیشن آٹوگیمی اور دوسرا ہے کراس پولینیشن زینوگیمی. تو سیلف پولینیشن کہتے ہیں ہم جب پولن گرینز جو ہے یہ سیم ایک ہی فلاور جیسے ہم روز لیں گے روز پلانٹ ہوگا تو اس کے فلاور سے سیدھے ہی اسی روز پلانٹ ہوگا اسی کے فلاور پر بیٹھیں گے اس کو کہتے ہیں سیلف پولینیشن. تو کراس پولینیشن ہو گئے جب پولن گرینز ایک سٹگما سے ایک فلاور کے سٹگما سے اٹھ کر مختلف قسم کا دوسرا فلاور کا پودا ہوگا دوسری سائڈ تو اس پر بیٹھیں گے تو یا تو وہ سیم یہ کائنڈ ہوگا یا مختلف قسم ہوگا دوسرے قسم کا پھول تو اس کو کہتے ہیں کراس پولینیشن یا زینوگیمی. اس کو کہتے ہیں سیلف پولینیشن اینڈ کراس پولینیشن. تو بچوں فی الحال آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے لیسن کے اس ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.